अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं चैनल जिसका नाम है पढ़ाई घर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो स्टूडेंट्स, जिस तरीके से आप जानते हैं कि आजकल हमारे मुल्क में कोरोना वायरस जिस तेज़ी से फैल रहा है, उसको कंट्रोल करने के लिए हमें मज़ीद प्रिकॉशंस की ज़रूरत है, मज़ीद एहतियात की ज़रूरत है, ताकि इस कोरोना वायरस से हम ख़ुद को और अपने घर वालों को महफूज रख सकें। ये वायरस कितना ख़तरनाक है इसके बारे में तो तकरीबन सभी जानते हैं, लेकिन इससे रिलेटेड हम आपको कुछ सेफ्टी टिप्स बताएंगे जिसके ज़रिए आप अपनी और अपने घर वालों की हिफाजत कर सकते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, बहुत करीबी से मुशाहिदा कर रही है तमाम कोरोना वायरस से रिलेटेड। गवर्नमेंट इस केस से रिलेटेड तमाम चीज़ों को अपनी नज़र में रखे हुए है। हम जो आपको गाइडेंस बताएंगे वो हम आपको सेंटर्स फॉर डिज़ीज़ कंट्रोल CDC के रिलेटेड बताएंगे, यानी कि बहुत सारे जो सेंटर्स हैं जो डिज़ीज़ कंट्रोल करते हैं, उन्होंने कुछ ऐसी अहम एहतियात बताई हैं जिसके ज़रिए हम कोरोना वायरस जैसी बीमारी से महफूज रह सकते हैं और अपने घर वालों को भी रख सकते हैं। हम जानते हैं कि ये जो वक्त है ये बहुत स्ट्रेसफुल है और लोग यही जानना चाहते हैं कि आखिरकार वो इस वक्त क्या करें कि वो ख़ुद को और अपनी फैमिलीज़ को इस वायरस से प्रोटेक्ट कर सकें। इसी वजह से पढ़ाई कर कुछ हाईलाइट कर रहा है रोज़मर्रा के कुछ स्टेप्स को, जो कि पाकिस्तान में रहने वाली तमाम आवाम उसको अडॉप्ट कर सकते हैं। आपने इन टिप्स को अडॉप्ट भी करना है और इसके साथ साथ जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट और लोकल कम्युनिटी मेंबर्स या लोकल अथॉरिटीज़ आपको जो डायरेक्शंस दे रहे हैं, आपने उनको फॉलो भी लाजमी करना है। लिमिट द स्प्रेड ऑफ जर्म्स एंड प्रिवेंट इन्फेक्शन। पढ़ाई घर आपको रिकमेंड कर रहा है कुछ दर्ज झेल स्टेप्स जिसकी बदौलत आप जर्म्स के फैलाव से महफूज रह सकते हैं। नंबर 1, स्टे होम इफ़ यू कैन एंड अवॉइड गैदरिंग्स ऑफ मोर दैन 10 पीपल। आपने अपने घरों में रहना है और आपने गैदरिंग से बिल्कुल अवॉइड रखना है, यानी कि जहाँ पर 10 से ज़्यादा लोग जमा हों आपने वहाँ पर नहीं जाना। नंबर 2, प्रैक्टिस सोशल डिस्टेंसिंग बाय कीपिंग अ डिस्टेंस ऑफ अबाउट 6 feet फ्रॉम अदर्स इफ़ यू मस्ट गो आउट इन पब्लिक। यानी अगर आपको पब्लिक में जाना बहुत ज़रूरी हो तब भी आपने लोगों से तकरीबन 6 feet का डिस्टेंस रखना है एक दूसरे से। नंबर 3, वॉश योर हैंड्स ऑफन विद सोप एंड वाटर फॉर एटलीस्ट 20 seconds। अपने हाथ तकरीबन 20 सेकंड के लिए साबुन और पानी से लाजमी धोएं, स्पेशली आफ्टर बीइंग इन अ पब्लिक प्लेस और आफ्टर ब्लोइंग योर नोज, कफिंग और स्नीजिंग। ख़ास तौर पे जब आप किसी पब्लिक प्लेस पे हों और या तो आप अपने नाक को साफ़ करते हुए, खांसते हुए या नज़ला साफ़ करते हुए। If soap and water are not readily available, use a hand sanitizer with at least 60% alcohol। अगर आपकी करीबी जगह पर साबुन और पानी अवेलेबल ना हो तो आपने हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना है जिसके अंदर 60% अल्कोहल लाजमी मौजूद हो। नंबर 4, अवॉइड टचिंग योर आइज़, नोज़ और माउथ विथ अनवॉश्ड हैंड्स। अपनी आँखों, नाक और मुंह को बग़ैर धुले हुए हाथों से टच करने से अवॉइड करें, यानी इज्तनाब करें। नंबर 5, अवॉइड क्लोज कॉन्टैक्ट विद पीपल हु आर सिक। जो लोग आपके इर्द गिर्द बीमार हैं उनसे ज़्यादा करीबी कांटेक्ट से दूर रहें। जिस तरीके से हम जानते हैं कि जो लोग बीमार होते हैं उनकी अयादत करना भी ज़रूरी है। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि अभी क्योंकि कोरोना वायरस की बहुत सारी बीमारियां और बहुत सारे पेशेंट्स सामने आ रहे हैं, तो आपसे अभी ये रिक्वेस्ट की जा रही है कि तकरीबन कुछ अरसे के लिए अपने इन तमाम कॉन्टेक्ट्स को दूर रखें और आप घर में सुकून से रहें, घर में महफूज रहें। नंबर 6, कवर योर नोज़ एंड माउथ विद अ टिश्यू व्हेन कफिंग और स्नीजिंग। थ्रो यूज्ड टिश्यू इन द ट्रैश इफ़ अ टिश्यू इज़न्ट अवेलेबल। कफ और स्नीज into your elbow or sleeve, not your hands। सबसे पहले आपने अपनी नाक और मुंह को एक टिश्यू के ज़रिए कवर रखना है जब आप खांस रहे हों या आप छींक रहे हों। उसके अलावा आपने जिस टिश्यू को यूज़ किया हो आप उसको फ़ौरन डस्टबिन में डालें। उसके अलावा अगर आपके पास कोई टिश्यू अवेलेबल नहीं है तो अगर आपको खांसना है या
چھینکنا ہے تو آپ اپنی ایلبو یا سلیو کے ذریعے اس کو کور کر سکتے ہیں، مگر اپنے ہاتھوں کا استعمال نہ کریں۔ ایسا آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ وہ اس لیے کیونکہ جب ہم ہاتھوں پہ چھینکتے ہیں یا کھانستے ہیں تو وہی ہاتھ ہم کافی جگہوں پر لگاتے ہیں، جیسے دروازے کے ہینڈل پہ لگاتے ہیں، اس کے علاوہ اگر ہم کسی گلاس پہ لگاتے ہیں تو ایسی بہت سی جگہیں ہیں جہاں پہ بہت سارے لوگ اور ہاتھ لگا سکتے ہیں۔ نمبر 7، کلین اینڈ ڈس انفیکٹ فریکوینٹلی ٹچ سرفیسز ڈیلی۔ آپ نے صاف کرنا ہے اور اس کے علاوہ ان کو ڈس انفیکٹ بھی کرنا ہے، یعنی جراثیم سے بھی پاک کرنا ہے، جو کہ آپ روزمرہ چیزوں کو ٹچ کرتے ہیں، جیسے ٹیبلز، ڈور نابس، لائٹ سوئچز، ہینڈلز، ڈیسک، کمپیوٹرز، فونز، کی بورڈز، سنکس، ٹوائلٹس، یہ سب کچھ۔ نمبر 8، if surfaces are dirty, clean them. Use detergent or soap and water prior to disinfection. اگر آپ کے کوئی سرفیس ڈرٹی ہیں تو آپ نے، یعنی گندے ہیں، تو آپ نے ان کو صاف کرنا ہے۔ ان کو صاف آپ نے یا تو ڈٹرجنٹ کی مدد سے کرنا ہے یا صابن کی مدد سے کرنا ہے، اور ساتھ میں پانی لازمی استعمال کرنا ہے۔ نمبر 9، wear a face mask if you are sick. اگر آپ بیمار ہیں تو ایک فیس ماسک لازمی ویئر کریں۔ You should wear a face mask when you are around other people, for example, sharing a room or vehicle. آپ نے فیس ماسک تب بھی پہنے رکھنا ہے جب آپ کے ارد گرد کچھ لوگ موجود ہوں، جیسے جب آپ اپنا روم شیئر کر رہے ہوں یا تو آپ کسی کی وہیکل پہ بیٹھے ہوں، یعنی کسی کی گاڑی میں بیٹھے ہوں۔ اسٹوڈنٹس، یہ ہماری کچھ پریکاشنری میجرز ہیں، کچھ ہماری احتیاطی تدابیر ہیں جن کے ذریعے ہم کرونا وائرس سے اس وقت اپنے آپ کو اور اپنی فیملیز کو محفوظ رکھ سکیں۔ یاد رکھیں، ہماری صحت ہماری پہلی ذمہ داری ہے، اور ہم نے نہ صرف اپنے آپ کو بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی اس بیماری سے محفوظ رکھنا ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں یہ تمام احتیاطی تدابیر ضرور اپنانی ہوں گی اور اپنے ارد گرد خیال رکھنا ہوگا کہ ہم ان تمام احتیاطی تدابیر پر عمل کر رہے ہیں یا نہیں۔ اس کے علاوہ کرونا وائرس کی کچھ سمٹمز بھی ہیں۔ اس ڈیزیز کی وجہ سے جو آپ کو سمٹم ہو سکتی ہیں وہ کچھ اس طریقے سے ہیں کہ آپ کو بخار ہو سکتا ہے، آپ کو شارٹنس آف بریتھ ہو سکتی ہے، یعنی کہ آپ کو سانس صحیح سے نہیں آ رہی۔ اس کے علاوہ آپ کو کھانسی ہو سکتی ہے، یا تو یہ سمٹمز 2 سے 14 دن بعد سامنے آتی ہیں۔ جیسے ہی یہ آپ کو محسوس ہونے لگے، آپ نے فوراً اپنے ڈاکٹر کو کال کرنی ہے تاکہ آپ اس سے ایک اچھی میڈیکل ایڈوائس لے سکیں۔ اور اگر آپ کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ آپ بھی کرونا وائرس کے انفیکٹڈ ہو چکے ہیں اور یہ تمام سمٹمز آپ کے اندر بھی موجود ہیں، تو آپ نے لازمی ہیلتھ ڈاکٹر کے پاس جانا ہے اور جا کر چیک کرنا ہے کہ آپ کو کرونا وائرس ہے یا نہیں۔ ہو از ایٹ ہائر رسک؟ کون ہے جو سب سے زیادہ اس کرونا وائرس کا شکار ہو سکتا ہے؟ ابتدائی معلومات کے مطابق کچھ ہی پیپل ہیں جو تقریباً اس وائرس کے افیکٹ میں آ سکتے ہیں، جو اس کی وجہ سے بہت بیمار ہو سکتے ہیں اور ان کو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ ان میں تقریباً ہمارے بڑے، بوڑھے، بچے اور اس کے علاوہ کچھ ایسی سیریس ڈیزیز والے، میڈیکل کنڈیشنز والے پیشنٹس ہو سکتے ہیں، جیسے ہارٹ ڈیزیز، ڈائبٹیز اور لنگس کی ڈیزیز جنہیں ہوں، استھما ہو۔ یہ تمام لوگ سب سے زیادہ رسک پر ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں یا آپ کے ارد گرد کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جو ان ڈیزیز میں مبتلا ہیں، آپ نے ان کو آگاہ کرنا ہے کہ وہ سب سے زیادہ احتیاطی تدابیر پر عمل کریں تاکہ وہ اس ڈیزیز سے بچ سکیں۔ اگر آپ اس سیریس النس کی وجہ سے کرونا وائرس میں مبتلا ہو سکتے ہیں تو وہ صرف یا تو آپ کی ایج ہو سکتی ہے یا تو آپ کی سیریس میڈیکل کنڈیشن۔ تو اس معاملے میں آپ کو زیادہ طور پر اپنے اوپر توجہ دینی ہے۔ آپ جتنا گھر میں رہ سکتے ہیں گھر میں رہیں اور اوائڈ کریں کسی کراؤڈ میں جانا as much as possible. Take everyday precautions to keep space between yourself and others. ایک دوسرے کے درمیان فاصلہ رکھیں، ایک دوسرے سے نہ ملیں۔ حکومتی اقدامات پر عمل کریں کیونکہ حکومت ہی ہے جو اپنی عوام کے بارے میں سوچ رہی ہے اور وہی ہمیں صحیح انفارمیشن گائیڈ کر رہی ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی پریکاشن۔ امید ہے کہ آپ نے ان سب کو اپنے دماغ میں بٹھا لیا ہوگا اور آپ نے ابھی سے اپنی اور اپنے گھر والوں کی حفاظت کرنی شروع کر دی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے نہیں کیا ہے تو لازمی ایک دوسرے کا خیال رکھیں، کیونکہ ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہی ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی بیماری سے محفوظ رکھے اور اس ملک کو اپنے حفظ و امان میں لے۔ آمین۔